आदाब दोस्तों। एक नई वीडियो में, एक नए व्लॉग में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। अच्छा, मैं इस वक्त हूँ 18 हज़ारी में, और 18 हज़ारी जंग का एक अहम हिस्सा समझ लें आप। मैं आपको आज 18 हज़ारी विजिट करवाने लगा हूँ और इसके मुतालिक आपको बताऊँगा। तो अगर आप सही मानों में 18 हज़ारी को देखना और इसके बारे में जानना चाह रहे हैं तो आप मेरे इस व्लॉग में मेरे साथ जुड़े रहें। फर्स्ट लुक में ये शहर आपको कुछ इस तरह का दिखाई देगा। ये मेन चौक है 18 हज़ारी का, और ये देखें आप साथ, ये रेडी बाजार नया इंस्टॉल हो रहा है अभी। गवर्नमेंट काम कर रही है इस पे, और मैं आपको लेके चलता हूँ जी स्ट्रेट सीधा चौक में, ताकि मैं आपको दिखा सकूं कि चौक किस तरह का है। ये रिक्शे खड़े हैं और सवारियां निकल रही हैं, जाने वाले जा रहे हैं और आने वाले आ रहे हैं। ये सामने आप देखें कोचेस भी यहाँ पे रुकती हैं। ये मेन चौक है और मैं इस वक्त हूँ इसके दरमियान में, और ये एक नया सिंबल सा बना है नया, जिसपे काम अभी जारी है। ये देखें, और साथ ये कुछ रेडियो वाले हैं, कुछ फ्रूट स्टॉल्स उन्होंने लगाए हुए हैं। और इसके अलावा ये आप देखें जी, ये बिल्कुल सेंटर में है, बिल्कुल दरमियान में है, और इसे ये अभी इस पे काम जो है ना ये जारी है। गवर्नमेंट कोशिश कर रही है कि ज़्यादा से ज़्यादा खूबसूरत बनाया जा सके इस शहर को। मैं आपको ज़रा आगे लेके चलता हूँ। अच्छा, प्रॉब्लम ये है कि चूंकि ये रोड है और रोड पे रश होता है, तो रश की वजह से हो सकता है आप तक की मेरी आवाज़ है वो शायद ना पहुँच सके। चौक की बिल्कुल चारों जानब ये देखें इन्होंने कुछ रेडियाँ वगैरह लगाई हुई हैं, और ये सिलसिला कुछ इस तरह का है। दोनों साइड्स पे बाजार हैं, और ये मस्जिद है जी 18 हज़ारी की। मैं आपको आगे लेके चलता हूँ, और साथ साथ मैं आपको इस शहर के बारे में ज़रा थोड़ा सा बता दूं कि ये जो शहर है, ये महमूद गजनवी जो थे उनके एक सिपा सालार पीर ताजुद्दीन की वजह से ये 18 हज़ारी कहलाता है, जो कि उनका वो लक़ब था 18 हज़ारी। और ये प्रयास किया जाता है या ये गुमान किया जाता है कि 18 हज़ारी इस वजह से कहा जाता है कि उन पीर फकीर ने 18 हज़ार मरतबा जो है ना ये कुरान शरीफ ख़त्म किया था। कुछ लोग इसको सही मानते हैं, जबकि कुछ लोग जो है ना इसको गलत मानते हैं। ये फ्रूट फरोश आप देखें, ये कहा जाता है कि ताजुद्दीन जो है ना ये महमूद गजनवी के साथ यहाँ पे आए, और जब उनका काफिला यहाँ आया अल्तरी मुकाट के साथ उन्होंने पड़ाव किया, तो उन्होंने आप ये कह लें कि रिजाइन दे दिया, सबक दोष हुए। ये देखें आप, ये स्टॉल, पीछे बाजार है मुख्तलिफ जगहों। और उस रिजाइन के बाद ताजुद्दीन ने यहीं पे जिंदगी गुजारी अपनी, और क्योंकि मुसलमान थे और यहाँ हिंदू कम्युनिटी जो है ना वो आबाद थी, उन्होंने लोगों तक दीन का पैगाम पहुंचाया। इसकी वजह से उनका बड़ा नाम हुआ। और असल में ताजुद्दीन के अख्तियार में, या ताजुद्दीन की कमांड जो थी, कमांड में ना 18 हज़ार जो अफराद थे वो शामिल थे। तो उन 18 हज़ार लोगों की कमांड की वजह से, या चूंकि वो कमांडदार थे, इसी वजह से इस शहर को 18 हज़ारी भी कहते हैं। इस तरह के हवाले जो है ना ये इस शहर के बारे में बताए जाते हैं। हमारे यहाँ तारीख में सबसे बड़ा जो जुल्म हुआ वो शायद ये था कि तारीख को सही तरीके से शायद बयान नहीं किया गया। दोनों जानिब आप देखें कि ये कोई सिलसिला है इस किस्म का। मैं बता रहा था कि ताजुद्दीन की वजह से इसको 18 हज़ारी कहते हैं। ये शहर लोगों ने ये रेडियाँ लगाई हुई हैं, ये देखें जी,
یہ گزرا انہیں لگا ہے کہ جیسے مجھے کو تیار ہونا ہے اور تیار ہو کے مجھے کو دکھانا ہے اپنے آپ کو، وہ ٹن ہو گئے تھے. وہ اصل میں بتا رہا تھا کہ انہیں پیر فقیر کی وجہ سے نا وہ کہلاتا ہے. عموماً رش رہتا ہے یہ، چونکہ ترینوں کے ساتھ ہے جنگ کو یہ خوشاب کے ساتھ ملاتا ہے، جنگ کو بکھر کے ساتھ بھی ملاتا ہے. اس وجہ سے یہ مرکزی چوک ہے آپ کہہ لیں، جس وجہ سے اس پہ عموماً جو ہے نا یہ رش تو رہتا ہی ہے. اور لوگ جو ہے نا بڑی تعداد میں آپ کو یہاں پہ نظر آئیں گے. نہ صرف لوگ بلکہ آپ کو یہاں بڑی تعداد میں گاڑیاں بھی نظر آئیں گی. میرے لیے گزرنا یہاں سے مشکل ہے، میں کوشش کرتا ہوں. آپ یہ دیکھیں جی انہوں نے کچھ اسٹال وغیرہ لگائے ہوئے ہیں، اور عموماً شہروں میں اسٹال جو ہے نا یہ عام سی بات ہے. ریڑیاں اسٹال، اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جو عام لوگ ہیں، جو عام افراد ہیں، وہ ان کی دسترس میں ہوتی ہیں چیزیں. ریڑی پہ آپ کو عموماً وہ لوگوں جو بڑے بڑے اسٹورز پہ یا بڑے بڑے برانڈ پہ چیزیں پرچیز نہیں کر سکتے، وہ جو ہے نا یہ پرچیز کرتے ہیں. پٹھان تو آپ کو ہر جگہ پہ ملیں گے. جیسے یہ ہے، اب یہ دیکھیں انہوں نے نا ذرا کوئی یہ اسٹال لگایا ہوا ہے، اور یہ ڈرائی فروٹس ہے نا یہ بالکل روڈ کے اوپر پرچیز کر رہے ہیں، سیل کر رہے ہیں. اور یہ اس کے علاوہ دیکھیں جی آپ کہ یہ ایک صاحب ہیں یہاں پہ، انہوں نے ریڑھی لگائی ہوئی ہے، بڑے طریقے کے ساتھ سامان جو ہے نا یہ سیٹ کیا ہوا ہے. خیر میں آپ کو آگے لے کے چلتا ہوں. شام ہو چکی ہے، اور شام کی وجہ سے میں آپ کو پراپر مارکیٹ تو شاید نہ دکھا پاؤں، لیکن میں بائی روڈ ہی آپ کو کچھ چیزیں دکھا دیتا ہوں جس سے آپ کو اندازہ ہو جائے کہ 18,000 کس قسم کا ہے. یہ بیسیکلی جنگ کی تحصیل تھی، اور اب جو ہے نا اسے بیسیکلی سوری یہ اس کی تحصیل جو ہے نا یہ جنگ تھی، لیکن اب جو ہے نا 2009 میں غالباً اس پہ کام ہوا اور 18,000 کی ایک تحصیل بنا دیا گیا. روڈ پہ کام ہو رہا ہے، اور فٹ پاتھ جو ہے نا آپ کو اکھڑے اکھڑے نظر آئیں گے دونوں طرف سے کام کی وجہ سے. میں واپس سینٹر میں لے کے جا رہا ہوں آپ کو، اور آپ کو شاید اندازہ ہو رہا ہوگا کہ سامنے ہے جو وہی مینار جس پہ کام ہو رہا ہے، اور ویو کچھ اس قسم کا ہے. رکشے، کوچز، بڑی گاڑیاں، یہ سب آپ کو یہاں دیکھنے کو مل جائیں گی. شام کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جب شام ہوتی ہے تو لوگوں کو واپس جانے کی جلدی ہوتی ہے، مجھے بھی ہے. اسی وجہ سے میں فرداً نہیں آپ کو جو ہے نا وہ دکھا رہا، اور ڈیٹیل میں جانے کا میرے پاس ٹائم نہیں ہے، جس وجہ سے میں آپ کو ان ڈیٹیل جو ہے نا وہ بتا نہیں پا رہا. تو آپ سے بھی گزارش ہے کہ بس اسی سے جو ہے نا یہ میں تو یہی کہوں گا کہ گزارا چلا لیں. اور جو میں فردن آپ کو چیزیں بتا سکتا تھا، یہ سبزی اور فروٹ فروش ہیں. اور یہ جی آپ دیکھیں کوئی چکن پلاؤ، یعنی کہ ایون ہر چیز آپ کو یہاں پہ مل جائے گی. اور یہ ہے جی وہ جگہ جہاں ساتھ جانے والی کوچز جو ہے نا وہ رکتی ہیں. یہ گرم منڈے والے ہیں. 18,000 جو کچھ اس طرح کا ہے. واپس چلتے ہیں وہیں پہ جہاں سے ہم لوگوں نے سٹارٹ کیا تھا، اور وہیں جا کے ہم لوگ جو ہے نا اینڈ کریں گے. یہ بالکل درمیان میں یہ کوچز کھڑی ہیں. سین کچھ جو ہے نا یہ اس